वेलकम बैक नाजरीन। बुलेटिन का आगाज करेंगे आम खबर के साथ। वजीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी ने कहा है 145 दहशतगर्दों की लाशें हमारे पास मौजूद हैं। गवादर में दहशतगर्दों ने 5 खवातीन और 3 बच्चों को शहीद किया। ये बंदूक के जोर पर अपना नजरिया हम पर मुसल्लत करना चाहते हैं। कोयटा में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए सरफराज बुगटी ने कहा, जो लोग शहीद हुए हुकूमत उनके गम में बराबर की शरीक है और शोहदा के बच्चों की किफालत हुकूमत की जिम्मेदारी है। दहशतगर्द भारत की ईमा पर पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने की कोशिश कर रहे हैं। सरफराज बुगटी ने वाज़ेह किया कि यह कौमियत की जंग नहीं बल्कि दहशत के खिलाफ जंग है। बशीर ज़ैब समेत इसके तमाम साथी भारत के लिए काम कर रहे हैं। BLA कोई रजिस्टर्ड जमात नहीं जिससे मुज़ाकरात किए जाएं। उन्होंने कहा कि हम बलूचिस्तान को अमन की तरफ लेकर जाएंगे। हम एक सेकंड के लिए भी सरेंडर करने के लिए तैयार नहीं हैं। बलूचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस ने 2 दिनों में ऑपरेशन के दौरान फितनाल हिंदुस्तान के 145 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया। ISPR के मुताबिक फितनाल हिंदुस्तान के स्पॉन्सर दहशतगर्दों ने बलूचिस्तान का अमन खराब करने की कोशिश की। दहशतगर्दों ने बलूचिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में दहशतगर्द कार्रवाइयाँ की। कोयटा, मस्तूंग, नोशकी, दालबंदीन, खारान, गवादर और पसनी में हमले किए और खवातीन, बच्चों और मजदूरों समेत 31 शहरियों को शहीद किया। तर्जुमान पाक फौज के मुताबिक क्लियरेंस ऑपरेशन के दौरान 17 जवानों ने जाम शहादत नोश किया। मंसूबा साजों, सहूलतकारों और मुआवनीन को हर सूरत इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। दहशतगर्द पाकिस्तान में अदम इस्तेहकाम पैदा करना चाहते हैं और हमारी सालमियत को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। गिरफ्तार दहशतगर्दों के बयान भारत की जानिब इशारा करते हैं और बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के पीछे भारत का हाथ है। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की सियालकोट में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, कलदम BLA सिर्फ पाकिस्तान में ही नहीं बल्कि आलमी सतह पर भी कलदम तंजीम है और भारतीय फंडिंग के लिए हमले करती है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तरक्की के सफर पर गामजन है, लेकिन दहशतगर्द उसे मौशी तबाही के अंधेरे में धकेलना चाहते हैं। वजीर दिफा ने मजीद बताया कि पश्चिम में मारी गई खुदकुश बमबार नौजवान लड़की थी। बलूचिस्तान में मजदूरों को भी निशाना बनाया गया और हलाक दहशतगर्दों की तादाद 100 से जायद है। बलूचिस्तान में तमाम हमलावरों को ठिकाने लगा दिया गया और दहशतगर्द किसी रियायत की तवक्को ना रखें। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी ने कहा है कि दहशतगर्दों के हवाले से ये तासुर दिया गया कि 12 शहरों पर कब्जा कर लिया है, जो सरासर गुमराह कुन था। दहशतगर्दों ने बलूचिस्तान में सॉफ्ट टारगेट्स को निशाना बनाया और खवातीन और बच्चों को ढाल के तौर पर इस्तेमाल किया। तलाल चौधरी ने कहा कि सिक्योरिटी फोर्सेज ने इंतहाई मोहतात अंदाज में कार्रवाई करते हुए दहशतगर्दों का ताक़ुब किया और उन्हें जहन्नुम वासिल किया। दहशतगर्द स्कूलों, अस्पतालों, बैंकों और बाजारों पर हमलावर हुए, मगर उनमें सिक्योरिटी फोर्सेज का सामना करने की हिम्मत नहीं थी। उन्होंने इल्जाम आयद किया, भारतीय मीडिया और चैनल्स पर ऐसे तबसरे और AI से बनी वीडियोस चलाई गईं जैसे कोई बराह रास्त मैच हो रहा हो। तलाल चौधरी ने कहा कि इसी वजह से BLA को दहशतगर्द तंजीम करार दिया जा चुका है और नेशनल एक्शन प्लान के तहत दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाइयां जारी हैं। बलूचिस्तान दहशतगर्द हमलों से बहुत बड़े नुकसान से बच गया। साजिश के तहत बलूचिस्तान कम तबाह करने की कोशिश की गई। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि सिक्योरिटी फोर्सेज ने भरपूर मुकाबले के बाद 80 से ज़ायद दहशतगर्द हलाक किए और मुकम्मल अलर्ट रहकर इलाके में अमन कायम रखा। अता तारर ने कहा कि दहशतगर्दों के ताने बाने भारत से मिलते हैं और फितनाल हिंदुस्तान ने बलूचिस्तान में अमन खराब करने की कोशिश की थी। दहशतगर्द 12 शहरों पर हमलों के लिए आए थे, ताहम फोर्सेस की बर वक्त कार्रवाई ने ये मंसूबा नाकाम बनाया। वजीर आजम सूरत हाल से मुकम्मल आगाह थे और फील्ड मार्शल की क़यादत में भारत के खिलाफ कामयाबी हासिल की गई, जिससे दुश्मन को बहुत तकलीफ हुई। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी और कोर कमांडर बलूचिस्तान CMH कोयटा पहुंचे, जहां उन्होंने दहशतगर्द हमलों में जख्मी होने वाले पुलिस एहलकारों की इयादत की। वफाकी वज़ीर दाखिला, वज़ीर आला बलूचिस्तान और कोर कमांडर बलूचिस्तान ने जख्मी एहलकारों के बुलंद हौसले को सराहा। मोहसिन नकवी ने कहा कि आपने शेरों की तरह दहशतगर्दों के हमलों का मुकाबला किया और उन्हें नाकाम बनाया। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी ने कहा कि बलूचिस्तान में अदम इस्तेहकाम पैदा करने की साजिश नाकाम बनाने पर आपकी जुर्रत को सलाम पेश करता हूं और कौम आपके साथ है। जख्मी पुलिस एहलकारों ने कहा कि सेहतयाब होकर दोबारा इस फितने के खिलाफ लड़ेंगे। हमारे जज्बे बुलंद और अज़्म पुख्ता हैं।
بلوچستان کی کشیدہ صورتحال کے پیش نظر پنجاب بلوچستان سرحدی راستے کو ہر طرح کی ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر ڈیرہ غازی خان محمد عثمان خالد نے بتایا کہ بلوچستان جانے والی تمام ٹریفک کو روک دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ فی الحال مسافر ڈی جی خان کے راستے بلوچستان نہیں جا سکتے۔ بین الصوبائی سرحدی مقامات بواٹا، راکھی گاج اور تونسا موسیٰ خیل روڈ ہر طرح کی ٹریفک کے لیے معطل ہے۔ کسی بھی گاڑی کو پنجاب سے بلوچستان جانے کی اجازت نہیں ہے۔ سمندر پار پاکستانیوں کے لیے بڑی خوشخبری آ گئی ہے۔ چیئرمین اوورسیز پاکستانیز فاؤنڈیشن سید قمر رضا سے مسلم لیگ نون یو اے ای کے وفد نے اہم ملاقات کی، جس میں سمندر پار پاکستانیوں کو درپیش مسائل اور ان کے حل سے متعلق تفصیلی گفتگو کی گئی۔ ملاقات کے دوران وفد نے بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی جانب سے اہم مطالبات پیش کیے، جن میں بیرون ملک سے ترسیلات زر بھیجنے پر فی ڈالر 3.5 روپے اضافی دینے کی تجویز بھی شامل تھی۔ چیئرمین او پی ایف سید قمر رضا نے وفد کو یقین دہانی کرائی کہ زر مبادلہ بھیجنے والے اوورسیز پاکستانیوں کو جلد اضافی مراعات دی جائیں گی۔ خبر دیں گے ابوظہبی ڈائیلاگ کے موقع پر پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان بیرون ملک روزگار اور انسانی وسائل کی ترقی میں تعاون کے امکانات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وفاقی وزیر برائے اوورسیز پاکستانیز چودھری صالح حسین نے بنگلہ دیشی مشیر ڈاکٹر آصف نذرل سے ملاقات کی، جس میں دونوں ممالک کے بیرون ملک کام کرنے والے محنت کشوں کے چیلنجز، ہنرمندی کی تربیت اور مہارتوں کی ترقی پر گفتگو کی گئی۔ ملاقات میں نیشنل ووکیشنل اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ کمیشن اور بنگلہ دیش ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹرز کے اقدامات پر بھی روشنی ڈالی گئی۔ دونوں فریقین نے تعلیم، صحت، سیاحت اور تجارت کے شعبوں میں دو طرفہ تعاون کے فروغ کے مواقع پر بھی بات کی اور انسانی وسائل کی ترقی اور لیبر ایکسپورٹ کے شعبوں میں تجربات کے تبادلے پر زور دیا گیا۔ ورلڈ بینک کے صدر اجے بنگا اہم دورے پر پاکستان پہنچ گئے ہیں۔ ذرائع کے مطابق عالمی بینک کے صدر اجے بنگا 4 فروری تک پاکستان میں قیام کریں گے، جس کے دوران وہ اعلیٰ سرکاری حکام سے ملاقاتیں کریں گے۔ دورے کے دوران معاشی اصلاحات، بھارت کے ساتھ جاری آبی تنازع پر بات چیت متوقع ہے۔ اجے بنگا کی وزیر اعظم شہباز شریف، ڈپٹی وزیر اعظم اسحاق ڈار اور وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کے علاوہ توانائی اور اقتصادی امور کے حکام سے ملاقاتیں متوقع ہیں۔ ذرائع کے مطابق ورلڈ بینک کے صدر اجے بنگا کو پاکستان کی معاشی اصلاحات اور ترقیاتی منصوبوں کی ترجیحات سے آگاہ کیا جائے گا۔ پاکستان کی عالمی بینک کے ساتھ 10 سالہ کنٹری پارٹنرشپ فریم ورک پر عمل درآمد میں پیش رفت متوقع ہے۔ پاکستان ٹیکسٹائل کونسل نے وزیر اعظم شہباز شریف، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور وفاقی وزیر تجارت جام کمال خان کی برآمدات دوست پالیسیوں کو سراہتے ہوئے کہا ہے کہ حکومت کی جانب سے ٹاپ ایکسپورٹرز کو اعزازات دینا برآمدی شعبے پر اعتماد کا واضح ثبوت ہے۔ مشکل معاشی حالات میں ایکسپورٹس کو مارکیٹ بیسڈ سپورٹ فراہم کرنا دانشمندانہ فیصلہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم کی قیادت میں برآمدی صنعت پر مالی دباؤ کم کرنے کے لیے مؤثر اقدامات کیے گئے ہیں۔ پاکستان ٹیکسٹائل کونسل نے ایکسپورٹ ری فائنانس فیسلٹی میں کمی کو حکومت اور اسٹیٹ بینک کے درمیان بہترین پالیسی ہم آہنگی کا نتیجہ قرار دیا، جبکہ صنعتی بجلی ٹیرف میں کراس سبسڈی کے خاتمے پر بھی حکومت کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ پی ٹی سی نے حکومت کے ساتھ مل کر پائیدار برآمدی ترقی اور زر مبادلہ میں اضافے کے عزم کا اعادہ کیا۔ لاڑکانہ شہر میں غیر قانونی بس اسٹینڈز اور بکنگ پوائنٹس کو سینئر وزیر شرجیل میمن کے احکامات پر شہر سے باہر منتقل کر دیا گیا۔ سندھ اسمبلی میں نشاندہی کے بعد شرجیل میمن نے معاملے کی سنگینی کو فوراً نوٹس میں لیتے ہوئے متعلقہ حکام کو فوری کارروائی کی ہدایت کی۔ ضلع انتظامیہ اور ڈی آر ٹی اے نے شہر کے اندر موجود غیر قانونی اسٹینڈز ہٹا کر شہر کے باہر منتقل کر دیے۔ شرجیل میمن نے کہا کہ شہریوں کی سہولت اور ٹریفک کی روانی یقینی بنانا حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ کارروائی کے دوران شرجیل میمن کے مطابق 5 بڑی ٹرانسپورٹ کمپنیوں کے سٹینڈز بھی سیل کیے گئے۔ انتظامیہ نے اس بات کو یقینی بنایا کہ شہر کے اندر کوئی گاڑی غیر قانونی طور پر نہ چلے اور عوام کو دشواریوں کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ڈپٹی کمشنر لاڑکانہ کو شرجیل میمن کی ہدایت کے مطابق متعلقہ حکام کے ذریعے نگرانی جاری رکھی جائے تاکہ کوئی بس یا کوچ شہر کے اندر داخل ہونے کی کوشش نہ کرے۔ محکمہ ٹرانسپورٹ اور دیگر حکام کی جانب سے شرجیل میمن کے مطابق خصوصی چیکنگ اور نگرانی کا سلسلہ بھی جاری ہے۔